फिरात वक्त रवां देख सुए मक्तल देख, जो सर बुलंद है अब भी वो सर हुसैन का है। बेहद शुक्रिया डॉक्टर फरीद साहब, आपने बहुत अच्छे अंदाज़ में हमें फ़िक्र करबला की तरफ भी तवज्जो दिलाई। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि वाक़या करबला में अगर आप अलग अलग जो तारीख़ की किताबें हैं उनमें आप देखेंगे तो वो इस्टेब्लिश्ड है, मगर हम ये देखते हैं कि जब कुरान की बात होती है, कुरान पे कोई एतराज़ नहीं कर सकता, कोई सवाल नहीं उठा सकता। फिर कुरान के बाद हमारे पास इस्टेब्लिश्ड हिस्ट्री जो है वो अहादीस की शक्ल में मौजूद है, और जब नबी अलैहिस्सलाम के अक़वाल से, उनकी अहादीस से वाक़या करबला इस्टेब्लिश हो जाता है तो फिर कोई शख्स इस पर एतराज़ नहीं कर सकता कि इमाम हुसैन कैसे शहीद हुए, उन्हें शहीद करने वाले कौन थे। अब इसके बाद हमारे सामने जो सवाल पैदा होता है वो ये पैदा होता है कि करबला की ज़रूरत क्यों पड़ी, करबला की आज क्या ज़रूरत है, करबला के आज का क्या पैगाम है आज के दौर के लिए। इस पे बिलाल भाई गुफ्तगू करेंगे, मगर मैं 2 मिनट में इस तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि करबला में इमाम हुसैन ने जो कुर्बानी दी वो कुर्बानी ज़रूरी क्यों थी, यानी कि हज़ारों कुर्बानियाँ दी गई, इतनी सेक्रीफाइसेस हुई, बहुत अजीम इंसान इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और बड़े बड़े तहरीकों के लिए, बड़े बड़े पैगामों के लिए उन्होंने शहादत पेश की। मगर इमाम हुसैन की शहादत ऐसी शहादत है कि पिछले 1300 साल गुजर चुके, करबला के एक रेगिस्तान में, करबला में जहां आसपास पहाड़ थे, जंगल थे, वहां पर इमाम हुसैन ने अपनी कुर्बानी पेश की। आज 1400 साल बाद जम्मू कश्मीर की इस पहाड़ी में बैठकर हम लब्बैक या हुसैन के नारों की सदा सुनते हैं। ये ऐसा क्यों है? इसको समझने के लिए हमें तारीख़ इंसानियत की तरफ तवज्जो देनी होगी कि हम लोग यहाँ कर क्या रहे हैं, हमारा आने का यहाँ मकसद क्या है। उसको समझने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे अंदर पैवस्त कर दिया है ताकि हम तलाश करें कि क्या हमारा यहाँ पर आने का कोई मकसद भी है या नहीं है। और इसके साथ सिर्फ हम ही पर नहीं छोड़ा, वक्तन फ़वक्तन अल्लाह तबारक व तआला ने कि अंबिया भेजे, नबी आते वो इंसानों को याद दिलाते कि इंसानों तुम्हें यूं ही पैदा नहीं किया गया है, आपको पैदा करने का एक मकसद है। वो मकसद है, उस स्कीम को हम इस्लाम के नाम से जानते हैं। इस्लाम कब आया? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, उसके साथ जो अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम लेकर आए उसे हम इस्लाम कहते हैं। फिर थोड़ा अरसा गुजरा, कुछ अरसे के बाद क्या हुआ कि कुछ लोगों ने उसी इस्लाम के अंदर करप्शन पैदा कर दी, यानी कि इस्लाम की जो शक्ल है वो तब्दील होगी। अब उस करप्शन को ख़त्म करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने एक और पैगंबर भेज दिया ताकि उस मैसेज में फ़र्क ना आए, ताकि क़यामत के दिन कोई शख्स ये ना कह सके कि मुझ तक पैगाम नहीं पहुंचा। इसी तरह करते करते ये मैसेज कई हज़ार मरतबा इसमें करप्शन आई और कई हज़ार, यहाँ तक कि 1 लाख से ज़ायद अंबिया इकराम आए ताकि उस मैसेज को पाक रखा जाए। अब ये जो सिलसिला जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ था ये कहीं तो ख़त्म होना था, और ये ख़त्म हुआ हमारे और आपके आका नामदार मदीना के दायदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हम सब के लिए, पूरी इंसानियत के लिए आखिरी पैगाम लेकर आए, यानी कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद इंसानों का जो डायरेक्ट ज़रिया था, जो कनेक्शन था, कम्युनिकेशन था अल्लाह तबारक व तआला से, वो ख़त्म हो जाना था। यानी कि ता क़यामत जितने भी इंसान आने वाले हैं, जो आ चुके हैं, उनके लिए ज़रूरी था कि उस पैगाम को प्योर रखा जाता, उस पैगाम में कोई करप्शन ना आती। ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते, और उसको नकल किया है इमाम नसाई ने, नकल किया, मुसद्दरक अल हाकिम में नकल किया गया है, इमाम तिर्मिज़ी ने भी नकल किया कि ज़ैद बिन अरकम फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने गदीर खून के मैदान में कहा कि लोगों, मैं तुम्हारे बीच 2 मजबूत चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ। एक कुरान है, किताबुल्लाह कुरान, और दूसरी मेरी इतरत यानी मेरी अहले बैत है। अगर इनका दामन मजबूती से थामे रखोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। इसे समझ में क्या आया कि अगर कुरान थ्योरी है तो प्रैक्टिकल अहले बैत है, और अहले बैत का महवर और मरकज़ कौन है? सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और हज़रत हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। इसके अलावा और भी अगर आप कुरान की आयत ले लें, आयत तत्हीर को जहन में रखें, आप आयत मुबाहिला को जहन में रखें, तो आपको तस्वीर और क्लियर होती जाएगी। तो ये जो आखिरी पैगाम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दिया, इसको साफ रखना था। और हमें अगर हम तारीख से देखें, कुरान के ज़रिए से देखें, या कुरान के अलावा जो बाकी हमारे पास रिसोर्सेज हैं उससे भी देखें, तो जब जब कोई नबी आया तो लोगों ने, शैतान ने लोगों के जरिए कोशिश किया कि उस पैगाम को करप्ट कर दे ताकि लोग अपने हकीकी परवरदिगार तक ना पहुंच सके। इसमें 3 लोग बहुत आगे रहे हैं, एक राहिब, दूसरे हुक्मरान और तीसरे सरमायादार।
جب یہ لوگ ڈائریکٹلی شیطان ان کے ذریعے اسلام میں تبدیلی نہ لا سکا تو وہ کیا کرتا کہ ان لوگوں کو اسلام کا لبادہ اڑوا دیتا اور پھر یہ وہاں اندر رہ کے تبدیلی لاتا. حضرت موسیٰ کی تاریخ آپ کے سامنے موجود ہے. حضرت عیسیٰ کے ساتھ کیا کیا گیا ان کے جانے کے بعد, ان کے پیغام کو کس طریقے سے جو ہے وہ کرپٹ کیا گیا, اس کے بارے میں بھی آپ اچھے سے جانتے ہیں. اب نبی علیہ السلام دنیا سے پردہ فرما چکے. جب حضرت امام حسن 40 سال بعد نبی علیہ السلام کی بعد شہید ہو گئے تو پوری کائنات میں تمام لوگ یہ جانتے تھے کہ صرف ایک شخص ایسا بچا ہے کہ جس کی انٹرپریٹیشن آف قرآن مانی جائے گی, جس کی انٹرپریٹیشن, جس کی تفسیر اسلام مانی جائے گی, اور وہ امام حسین تھے. وہ امام حسین تھے. اور یزیدی فکر نے کوئی کسر نہیں چھوڑی امام حسین کو جھکانے کی. یہاں تک کہ امام حسین کو کئی آفرز دیے گئے, پیسوں کے آفر, اس وقت دولت کا آفر, پاور کا آفر, کیا آفرز نہیں دیے گئے, مگر امام حسین نے سر نہیں جھکایا. یہاں تک کہ امام حسین کو دھمکیاں دی گئی کہ حسین اگر تم اس نظام کو, جو تمہارے نانا کے خلاف جو نظام اسٹیبلش کیا جا رہا ہے, اس کو تسلیم نہیں کرو گے تو ہم تمہارے دوستوں کو نہیں چھوڑیں گے. امام حسین نے سر نہیں جھکایا. پھر کہا کہ ہم تمہارے بچوں کو نہیں چھوڑیں گے, 18 ماہ کے علی اکبر کو نہیں چھوڑیں گے, 6 ماہ کے علی اصغر کو نہیں چھوڑیں گے. مگر امام حسین نے اپنا سر یزید کے سامنے نہیں. کیا ڈیمانڈ کیا تھی؟ کہ صرف بیعت دے دیں. اگر امام حسین اس وقت بیعت دے دیتے تو پھر آج ہم کیا سمجھتے کہ اگر ہمارے اوپر کوئی ظالم حکمران آ جائے, کیونکہ وہ ظالم ہے, حسین نے اس ظلم کو ایکسیپٹ کر لیا تھا, ہم بھی کر لیں گے. پھر میسج دین کا یہ ہو جاتا, پھر نظام دین کا یہ ہو جاتا. پھر آخر میں ایک ایسی تھریٹ دی گئی جس تھریٹ میں کوئی بھی شخص ہو اس کا جھکنا بنتا ہے. وہ تھریٹ یہ تھی, وہ دھمکی یہ تھی کہ حسین اگر تم یزید کے قائم کردہ نظام کو تسلیم نہیں کرو گے تو ہم تمہارے بعد تمہاری عورتوں کو نہیں چھوڑیں گے. یہ وہ وقت تھا کہ کسی بھی انسان کا یہاں پہ کام جانا بنتا تھا. مگر امام حسین کے ذہن میں اسلام کی کلیئرٹی اتنی زبردست تھی کہ جب پوری دنیا سے لوگ خانہ کعبہ میں حج کے لیے آ رہے تھے, تنہا حسین 2 دن کا وقفہ تھا, 2 دن رک جاتے حج ہو جاتا. مگر امام حسین کو معلوم تھا کہ اس وقت اسلام کی ڈیمانڈ کیا ہے. حج ترک کر کے امام حسین کربلا کے میدان کی طرف رخ کیا اور یزیدی نظام کو تسلیم نہیں کیا اور اپنی شہادت پیش کی. اس لیے امام حسین کی یہ شہادت اتنی ہی ضروری ہے جتنی اسلام کا خود وجود میں آنا, کیونکہ اسلام کو جو کرپٹ ہونے سے بچایا وہ امام حسین نے بچایا. امام حسین کربلا کے میدان میں شہید ہو گئے, یعنی کہ یزید تخت پر براجمان ہو گیا. مگر اصل میں اگر آج ہم دیکھیں تو امام حسین کا نام آج بھی ہمارے گھروں میں موجود ہے, ہمارے دلوں میں موجود ہے. یزید کا نام و نشان نہیں ہے, اور نہ ہی یزید کے سسٹم کو, نہ ہی یزید کے نظام کو کوئی تسلیم کرنے کو تیار ہے, نہ ہی یزید کے سسٹم کو اسلام کا سسٹم کہا جاتا ہے. آج بھی جس سسٹم کے لیے, جس نظام کے لیے, جس اسلام کے لیے امام حسین نے قربانی پیش کی تھی, اسی نظام پر آج بھی ہم پیرہاں ہیں, اسی کے لیے کوشش رواں ہیں. اب ہمیں چاہیے یہ کہ کسی طریقے سے وہ جو پیغام ہم تک پہنچا, امام حسین نے جو اسلام بچایا, ہم اپنے دل کے اندر حلق سے نیچے اتارے اور ہماری پرسنالٹی میں وہ اسلام نظر آنا چاہیے. تب جا کے ہم امام حسین کا حق ادا کر سکیں گے.